अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरती के तमाम पैमानों को मात देती हुई एपिसोड के साथ मैं आ चुकी हूँ। थोड़ी सी इमोशनल होगी लेकिन उस हिसाब से बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। और बेला कैसे ईमान परवरदा बनी ये भी आज खुलेगा। सो हर उम्र लगाएंगे आज की किस्त में रौनक। तो जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। बेला, तुम चाहती हो मैं तुम्हें हाथ भी न लगाऊं? लो छोड़ दिया। जिंदा तो रहो, मेरी आंखों के सामने दिखाई देती रहो। देखो मैं माफी मांग रहा हूँ, पुरसुकून हो जाओ। मैं तुम्हारी तकलीफ अब बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसे मुश्किल से सांस लेते देखकर यहिया ने उसका हाथ छोड़ा। उठकर खड़ा हुए उसके तकिए के दाएं बाएं हाथों को टिकाया और कमजोर सी झुककर सरगोशी की। तुम कहोगी तो मैं चला जाऊंगा बहुत दूर, लेकिन तुम मेरी दादी जानम ले लो। शफकत चाहिए तुम्हें, पूरी ले लो मुझसे इन्हें। सजावार मैं हूं तो मुझे हर सुख से महरूम कर दो। पर हिम्मत मत हारो, अपनी सांसों को उखड़ने मत दो। मैं नहीं देख पा रहा, मैं इस गिल्ट से मरकर भी नहीं निकलूंगा। मैं अगर अब तक सही सलामत हूँ तो इसके लिए इसलिए कि तुम इस दुनिया में कहीं ना कहीं मौजूद थी। तुम ऐसे हिम्मत नहीं हार सकती। वो बोलता गया क्योंकि यकीन था वो इसे सुन रही है। और जब बेला की सांसें मजीद उखड़ने लगीं तो उसकी आंख से निकलकर तकिए में जज्ब होते आंसू को हाथ बढ़ाकर उंगली की पौर में जज्ब किए उसके माथे को सहलाने लगा और पलटकर चीखा। डॉक्टर्स और नर्सेज दौड़ते हुए पहले ही पेशेंट की हालत बिगड़ने के अलार्म पर बाहर पहुंच चुके थे। यहिया हिलना भी नहीं चाहता था, पर दो नर्सें उसकी तड़प के बावजूद इसे पकड़कर कमरे से बाहर निकाल गईं। वो इतनी तकलीफ में था कि ये भी ना कह सका कि मुझे मत निकाले, उसके पास रहने दे। ग्लास के पार से इसने जब डॉक्टर्स को इलेक्ट्रिक शॉक लगाने की तैयारी करते देखा तो यही लड़खड़ा कर बमुश्किल फर्श पर बैठ सका। ये सब नहीं देखा गया उससे। उसने दोनों हाथ अपने कानों पर दबा लिए। वो ये नहीं सुन सकता था कि वो बेला से महरूम कर दिया गया है। वक्त गुजरता गया, इलेक्ट्रिक शॉक के बावजूद जिंदगी की लाइन सीधी हो गई। यहिया ने अपने कानों को गहरे सांस लेते दबाया। मैं मर जाऊंगा, मत जाना बेला, बेमौत मर जाऊंगा, प्लीज मत जाना मेरी शहजादी। उसे सक पड़ा, आंसू उसकी आंखों से गिरने लगे और वहीं सीधी लकीर एकदम चल पड़ी। काफी वक्त गुजर गया। यहिया को लगा कोई इसका कंधा थपका रहा है, क्योंकि इसे आवाजें आना बंद हो गई थी। और फिर जब मुसलसल से झंझोड़ा गया तो यहिया ने डरते हुए सर उठाया। डॉक्टर क्या बोल रहा था ये ना सुनाई दिया। वो मुतमईन था, बस यहिया ने ये देखा। शी इज ओके। ये तीन लफ्ज इस वक्त यहिया के लिए जिंदगी थे। वो नम आंखों से इस मेहरबान डॉक्टर की तरफ देखे मुस्कुरा दिया तो डॉक्टर वहां से गुजर गया। यहिया ने हाथ चेहरे पर फेरा और जल्दी से उठकर पलटा तो वो पुरसुकून हो चुकी थी। उसकी हार्ट बीट नॉर्मल थी। आंसू यहिया की आंखों में बर्फ फिर सिमटने लगे। कभी तुम्हारी जिंदगी कम हो तो अल्लाह मेरी हर सांस तुम्हें लगा दे। बस इतनी सी मोहब्बत है तुमसे बेला बुखारी। वो शीशे पर हाथ रखे उसके अक्स को महसूस करके खुद से इतराफ कर रहा था, लेकिन दिल अभी तक इस लड़की के सबब सूखे पत्ते सा कांप रहा था। मतलब अब तुम्हारे लिए भी हमें लड़की ढूंढनी पड़ेगी क्या? हम ट्रैवल बेहोश हो चुका था। उसका नाजुक वजूद इन दो शेरों के हल्के फुल्के तशद्दुद से ही अधमरा हुआ। तो भूख का एहसास होने पर उमर ने अपने और उसके साथ बाकी टीम के लिए भी नाश्ता मंगवा लिया। दोनों साथ ही खुरदरे फर्श पर दीवार से कमर टेक कर बैठे चिकन रोल पराठा हाथ में पकड़े मजे से नाश्ता ठूस रहे थे। नहीं, मैं तुम लोगों को इस जहमत में नहीं डालूंगा। वैसे मेरी हांगकांग में एक गर्लफ्रेंड थी, कोयल नाम था। लेकिन कुछ माह पहले जब मैंने इसे अपनी कहानी बताई तो ब्रेकअप कर गई साली। मैं भी किसी से कम थोड़ी था। पता नहीं कितने पैसे खा चुकी थी मेरे जिस्म की भूखी। मैंने भी अच्छी भली तस्वीरें निकलवाई, सेल्फीज भेज दी उसके दूसरे बॉयफ्रेंड को। उसका ब्रेकअप करवाया और फूलों के गुलदस्ते के साथ कार्ड पर एक गंदी सी गाली लिखकर इसे तब बरसाल की जब बेचारी सदमे से हॉस्पिटल पहुंच गई। रिजाल के मुंह को उमर हैरत से तकता। आखिर तक जैसे हंसा, खुद रिजाल मुस्कुरा दिया। हो कितने कमीने हो तुम रिजाल। अच्छा ये बताओ, तारिया मैम के पीछे क्यों पड़े थे? वैसे भी उनकी माफी रहती है बच्चू। उमर को उसकी बातें इतनी दिलचस्प लगी कि फौरन उसकी तरफ रुख फेरा। यार तारिया बहुत इरिटेट कर रही थी। वो रुस्वा होकर भी रुस्वा नहीं थी, तभी जलन होती थी। हालांकि हम दो का खरीदार एक था। वो इतनी मजबूत कैसे है यही तकलीफ देता था मुझे। और मैं इसे तोड़कर इस बेबसी से मिलवाना चाहता था जो मुझे नसीब थी। और वैसे भी हवस तो एक लाजमी जुज्व है हम जैसे लफंगों का। जब बाप ऐसा था तो मैं कैसे पीछे रहता। और मुझे उसके पैर पकड़ने में अब कोई मसला नहीं। मैं इन चीज़ों से आज़ाद हो गया हूँ। जलाद का बहुत बड़ा एहसान है और मैं उसकी नाराज़गी दूर करने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। उसने मामा के बेटे को अच्छी राह दिखाई है। भले हाथ पकड़कर राह पर चलाया ना हो, पर वो जिस मर्तबे पर था उसका तरीका वहशी होकर भी 100% दुरुस्त था।
رجال کے لہجے میں اب صرف سچائی تھی۔ عمر نے اس کے سینے کو تھپکا اور برادرانہ مسکراہٹ دی، کیونکہ رجال کی برداشت واقعی قابل ستائش تھی۔ تم برے نہیں ہو، لیکن جس زندگی سے گزرے ہو وہ بری کے نچلے درجے سے بھی گری ہوئی تھی۔ لیکن سب باتیں ایک طرف، تمہیں ساتھی تو چاہیے ہوگا۔ عمر کو اس بار اس کی فکر ہوئی۔ نہیں یار، ہم جیسوں کو نہ تو شریف لڑکی مل سکتی ہے، نہ عزت دار خاندان قبول کر سکتا ہے، اور گندی لڑکیاں، لالچی عورتیں جسموں کو بیچنے والی زندگی اور بکواس کر دیں گی جو مزید سٹیمنا نہیں ہے۔ گند میں اتنا گہرا اترا ہوں کہ جو گندگی مجھ پر چڑھی ہے نا، یہ مر کر ہی مدم ہوگی۔ اور ویسے بھی ایک گند میں اتر کر گندگی مٹانے والا بھی تو ہونا چاہیے تم لوگوں کی ٹیم میں۔ مجھے بس میری ماما مسکراتی چاہیے اب، اور مجھ سے روٹھا ہوا کوئی ایک شخص بھی نہ ہو بس۔ رجال کی باتیں دلچسپ تھیں، اور شاید اسے عمر تبھی ملا تھا تاکہ اس کی زندگی میں دوست کی کمی کو پورا کر سکے۔ تم بھائی ہو آج سے میرے، میں تمہارے لیے بہت دعا کروں گا، اور کبھی جب پلان بدلا تو ضرور بتانا، تمہارے لیے اچھی لڑکی ڈھونڈیں گے۔ عمر کے خلوص پر وہ دھیما سا مسکرایا۔ اچھی لڑکیاں صرف اچھے لڑکوں کو ہی سوٹ کرتی ہیں، میں ان رشتوں کے لیے نہیں بنا، سمجھ کے آؤں۔ ویسے بھی جو میرے ساتھ اتنے سالوں سے ہوا ہے اس کی وحشت نکالنے کے لیے مجھے کوئی عورت نہیں چاہیے، بلکہ میرے لیے گریول کا چکنا وجود ہی کافی ہے بڑی، جسے میں اپنے طریقے سے کاٹوں گا، چیروں گا اور جلاؤں گا۔ میرے اندر کی آگ اور رابل گیرٹ کا انتقام بس اسی سے مدھم ہوگا۔ رجال کے مستے جواب پر عمر پھر ہنسا۔ تھوڑا ڈر بھی لگا رجال سے، ہنسی چکنے وجود پر آئی۔ تم سے ڈر لگ رہا ہے؟ عمر نے بائٹ لیتے کافی کا سپ بھرا تو اس بار رجال ہنسا۔ اس کی بھیانک چیخیں اور گڑگڑانا ہی مجھے راحت دے گا۔ سمجھا کرو عمر افندی، جس نے مجھے وحشی بنایا، میری ساری وحشت اسی کے نام، اور تم مت ڈرو، تمہارا تو بھائی بن گیا۔ ویسے اگین کہوں گا، یو آر لکی عمر، سوہا بہت اچھی ہے، ایک برا آدمی کہہ رہا ہے یہ۔ اچھے تو اچھا اچھا بولتے ہی ہیں، لیکن بروں کو بہت کم کوئی اچھا لگتا ہے۔ منا لینا اسے، اس سے پہلے تم دو کے اس خوبصورت رشتے میں کوئی تلخی گلے۔ رجال مسکرا کر اسے سمجھائے واپس بے فکری سے ناشتہ کرنے لگا، جبکہ عمر کو رجال کا یوں ان دو کے رشتے کے بارے سوچنا بہت ہی موہنا لگا۔ تاران کچھ ہی دیر ہاسپٹل پہنچ گیا تو بیلا کی بگڑتی طبیعت سے یحییٰ کی حالت ڈاکٹر سے معاملہ جانے فوری یحییٰ کو ڈھونڈتے باہر لان کی سمت آیا تو اسے اکیلے بینچ پر وہ دیوداس بیٹھا نظر آ ہی گیا۔ تاران نے گہرا سانس کھینچا اور بنا ہٹ کیے ٹھیک یحییٰ کے کندھے سے کندھا ملائے بیٹھا۔ یحییٰ نے چونک کر اپنی سائڈ دیکھا تو تھکی متورم آنکھوں سے مسکرایا۔ آپ ٹھیک ہیں سر؟ یحییٰ کو اس کے دائیں گال، زخمی گال کو دیکھے فکر ہوئی۔ سوری، سوہا کو بلوانا پڑا، داریا اکیلی تھی، میں بھی دیر سے پہنچا۔ ٹھیک نہیں لگ رہے۔ داران نے اس کی اجری حالت دیکھنی مشکل ہوئی تو وہ ممنون مسکرایا۔ اچھا ہے سوہا چلی گئی تھی، ورنہ مجھ سے میری اپنی حالت دیکھنا مشکل تھی تو وہ تو دل بند کروا بیٹھ۔ بھائی وہ مرتے مرتے بچی ہے۔ یحییٰ کا آخری جملہ درد کی انتہا تھا کہ داران کی آنکھیں بھی سرخ ہوئیں۔ اللہ نے کرم کیا ہے، خطرے سے باہر ہے۔ ہمت کرو، وہ نہیں جانتی تمہارے دکھ اور ضبط کو، لیکن میں جانتا ہوں یحییٰ حیدر، جب وہ جانے گی تو مزید نہیں روٹھے گی۔ مضبوط کرو اپنا دل، جسے 6 سال سے کر رکھا تھا۔ وہ ایسی ہی سربھری تھی شاید ہمیشہ سے۔ تاران کے بھی آخری جملے کی دلکشی نے یحییٰ کو بے قرار کیا۔ وہ آپ کی ایمان پروردہ یعنی محافظ کیسے بنی بھائی؟ میں اس بارے جاننا چاہوں گا۔ یحییٰ کے سوال پر داران خوبصورت مسکرایا۔ کچھ سال پہلے کی بات ہے، میں یعنی موسکو کا جلاد ایکسپوز ہوتے ہوتے بچا تھا۔ دشمن کے ہتھے چڑھا، وہ بھی زخمی ہو کر۔ وہ فٹنس ٹرینر تھی، نرس بھی تھی، جاب لیس ایسی کہ ہر ملتی نوکری کرنے کو اہمیت دیتی۔ میری دیکھ بھال اسی کے سپرد تھی۔ دشمن جلد از جلد چاہتا تھا میں ہوش میں آؤں اور مجھ سے جلاد کے بارے سب نکلوائیں۔ وہ بہت تیز تھی، مجھے ایک ایسی دوا دیتی اور میرے باڈی کے کچھ ایسے جوڑ ایکسائز پرک سے سن کرتی کہ میں ان لوگوں کے سامنے بالکل اپاہج دکھائی دیتا، پورا جسم اکڑ جاتا۔ وہ لوگ روز ناکام لوٹتے۔ اس نے بہت جتن کیے پہلے مجھ سے اگلوانے کے لیے۔ وہ میری دوست ہے یہ تک کہا تاکہ میں اعتبار کروں اور وہ مدد کر کے مجھے وہاں سے نکال سکے۔ میں 2 ماہ تو اس کو بھی دشمن سمجھتا رہا، لیکن پھر ایک دن اسے روتا دیکھا، وہ تمہیں یاد کی اور اپنے بابا کے لیے غمزدہ تھی۔ پھر اس نے اعتبار کی شرط میں مجھے اپنی کہانی سنائی کہ وہ بابا کے اوپر چڑھتے قرض کے چکر میں ان لوگوں کے ہتھے لگی کیونکہ یہ بہت اچھی سیلری دے رہے تھے۔ اور پھر بیلا کو ان لوگوں میں رہنے کے بعد ان کی اصلیت پتہ چلی۔ مجھے بیلا پر اعتبار نہ آیا، پھر بھی تو میں نے امان پروردگی کی شرط رکھی کہ وہ مجھے حفاظت دے اور میری امان پروردہ بنے، اور اس کے بدلے سب کے بعد اسے اپنی ٹیم کا حصہ بناؤں گا، اچھی سیلری دوں گا۔
وہ خوشی خوشی راضی ہوئی کہ خود بھی نکلنا چاہتی تھی، اور اسی طرح اس نے مہارت کے جھنڈے گاڑے، نہ جانے مجھ پر کیا تجربہ کیا کہ میں نے بس سانس روکی، اس کی ٹریننگ تھی مجھے، اور اس نے مجھ پر نہ جانے کیا سپرے کیا کہ میں ایک مردے جیسا بن گیا۔ اور یوں جس ٹیم کے ہمراہ وہ مجھے ان لوگوں کی کیمپ سے مردہانے چھوڑنے گئی، وہ اسی کے لوگ تھے، اور ہم سب فرار ہو گئے، اور پھر وہ تب سے میری جونیئر ہے۔ اس نے مجھے جیسے اس وقت بچایا، کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ان لوگوں کے پاس سے جلاد کس چالاکی سے فرار ہو گیا۔ یہ کہانی جتنی داران کے لیے مزیدار تھی، ویسی یحییٰ کے لیے ثابت ہوئی۔ دونوں کتنی دیر مسکراتے رہے۔ وہ 6 سال پہلے بھی ایسی ہی سرپھری تھی، پر اس کا دل بہت وسیع تھا، بہت مہربان تھی، پرندوں پر، جانوروں پر، انسانوں پر بھی۔ پوری یونی میں اس کی چلتی تھی، کسی اسٹوڈنٹ کی مجال نہ تھی کسی دوسرے اسٹوڈنٹ کو تنگ کرتا، کیونکہ بیلا بخاری اس کا کچومر کر دیا کرتی تھی۔ چند ماہ ہی رہا تھا میں، لیکن محبت تو اس سے پہلے لمحے ہی ہو گئی۔ لیکن میں کیا کرتا بھائی، میرے جذبات لمبی نیند سو گئے تھے۔ یہی نے بتاتے بتاتے آخر تک پشیمانی سے آنکھیں رکھ لیں تو داران نے اس کے ہاتھ پر برادرانہ تسلی تھماتا ہاتھ رکھا۔ میں سب سمجھتا ہوں یحییٰ، تمہارا قصور نہیں ہے، یہ جو دل ہے یہ بڑا عجیب ہے، کبھی کبھی بادل کے گولے سا نرم اور کبھی پہاڑ سا طاقتور۔ پریشان مت ہو، وہ جیسی اندر سے تھی ویسی باہر سے تھی، تبھی بے باک اور بے لگام ہونے کے باوجود مجھے کبھی بری نہیں لگی۔ اس کے سر پر ہمیشہ سایہ رکھا اپنا۔ اسے ان 3 4 سالوں جب بھی زندگی مشکل لگی، وہ مجھ سے تمہاری باتیں کرنے کہیں سے بھی آ ٹپکتی رہی، اور میں سنتا رہا، اس امید پر کہ ایک دن یہ سب تمہیں بتاؤں گا، لیکن مجھے نہیں لگتا مجھے کچھ کہنے کی ضرورت ہے۔ تاران کے نرم لہجے اور ان الفاظ پر یحییٰ سے ضبط کرنا دشوار ہوا، تو بنا سوچے وہ داران کے کندھے سے بچوں سا لپٹ گیا، جبکہ داران نے بھی بھائی اور دوست کی طرح اس کی پیٹھ تھپک کر حوصلہ دیا۔ آپ کا احسان کیسے چکاؤں گا بھائی، آپ نے مجھے بہن ڈھونڈ دی اور شاید بیلا بھی لوٹا دیں، کیونکہ آپ یحییٰ حیدر کی سفارش تو بن کہے کریں گے، یقین ہے۔ میں جب سے آپ کے ساتھ اس سفر میں شریک ہوا ہوں، بہت سی ہمت، حوصلہ اور وفا سیکھی آپ سے، معاملہ فہمی، سختی، برداشت، صبر، سب کچھ۔ آپ میری زندگی میں بہت بے حد اہم ہیں۔ آپ جیسا بھائی، دوست یا پھر رہنما ہر انسان کی زندگی میں ایک ضرور ہونا چاہیے۔ تھینک یو فار ایوری تھنگ بھائی۔ یحییٰ نے تو داران کو بھی ایموشنل کر دیا۔ ارے پگلے، رلاؤ گے کیا؟ ویسے آپس کی بات ہے، مجھے دوستی اور مہربانی نہیں آتی تھی، مجھے یہ رابل نے سکھائی۔ اور خود چلا گیا فرض نبھا کر، اپنا بہت سا اچھا پن مجھے سونپ کر۔ یہی نے فوراً سے سیدھا ہوتے جب داران کو دیکھا تو رابل گریٹ کی کمی ان گریش بلو آنکھوں کا غم بنی نظر آئی۔ وہ بہت لکی تھے۔ یحییٰ رشک سے مسکرایا تو داران نے بھی سر ہلائے اپنی آنکھوں کو ہنس پڑتے رگڑا تھا، اور پھر دونوں کے دل اس خوبصورت موسم کی طرح سہانے اور ہلکے ہو گئے۔ کون ہے باہر؟ وہ جو ہاتھ میں شاپنگ بیگ، پھول اور بیلون لیے سوہا کو منانے آیا تھا، بند دروازے کے پار سے سوہا کی آواز پر مسکرایا۔ عمر آفندی، بڑے فخر سے بتایا۔ مسکراہٹ اس کے دانتوں سے سلپ ہوئی۔ میں کسی عمر آفندی کو نہیں جانتی۔ سوہا بھی ہاتھ سینے پر لپیٹے ساتھ جا لگی، گویا عمر کے پاس سے کریک ہونے والے تھے۔ یار تمہارا ہسبینڈ، کھولو گیٹ۔ عمر کو غصہ آیا، جبکہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی تھی۔ یہ ہسبینڈ کیا ہوتا ہے؟ مجھے بالکل پتہ نہیں مسٹر، بتاؤ کون ہو؟ اب تب کر بتایا۔ جتنی خوشی تھی ساری یہ باندری ختم کر گئی۔ یوں گیٹ پر تھانے داری کیے۔ تمہاری موت ہوں، کھول رہی ہو یا دروازہ پھلانگ کر آؤں؟ غصہ لیے گرایا گیا۔ سوہا نے بہت دقت سے ہنسی روکی۔ میں نہیں کھول رہی جب تک اپنا ٹھیک تعارف نہیں دو گے۔ میری بلا سے دیوار پھلانگو یا آسمان سے گرو۔ اخیر زج کیا گیا۔ عمر کا دل چاہا جو غبارے پکڑے ہیں ایک ایک کر کے پھوڑ ڈالے، جو پھول لایا ہے اپنے ارمانوں کی قبر پر سجا دے، اور جو گفٹ لایا ہے وہ واپس کر دے۔ چوزا۔ نہایت مسکینیت سے عمر کی سرگوشی ابھری۔ سوہا ہنسی، اور جب دروازہ کھولا تو عمر کے ہاتھ میں پھول، بیلون اور گفٹ دیکھ کر اپنے تنگ کرنے پر شرمندہ ہوئی، مگر عمر نے سب اس کے ہاتھ میں تھمایا اور غصے سے اندر بڑھ گیا۔ ہاں، ناراض ہو گیا کیا؟ مجھے تھوڑا پتا تھا اتنا سب لایا ہے، منا لیتی ہوں چوزے کو۔ جلدی سے گیٹ بند کیے، سب چیزیں سنبھالے، وہ بھی اندر گئی تو عمر سیدھا کمرے میں جا چکا تھا۔ سوہا نے اس کا بلیزر باہر لاؤنج میں دیکھا تو یوں تھا جیسے وہ اتار کر بری طرح پھینک کر گیا ہے۔ سوہا نے بیلون چھوڑ دیے تو 10 12 گلیٹر تھے، سب جا کر چھت سے چپک کر بہت پیارے لگنے لگے، جبکہ پھول سوہا نے واس میں لگا دیے، اور گفٹ کھولا تو بہت ہی پیارا ہیئر کلپ تھا۔ سوہا اپنے دائیں بائیں جانب سے بال اٹھا کر ایک اسپیشل کلپ لگاتی تھی، شاید عمر نے اسے بہت بار دیکھا تبھی یہ خریدا۔ وہیں لاؤنج مرر کے سامنے رک کر پرانا اتارے، سوہا نے وہ لگایا اور جہاں عمر گیا اس بیڈ روم کی طرف گئی۔
दरवाजे से अंदर झांकी तो शावर चलने की आवाज पर समझ गई कि नहा रहा है, तभी वहीं से वापस चली गई। एक नजर जाकर दारिया को देखा तो वो पुरसुकून सो रही थी। लकी गर्ल हैं आप, कितनी फिक्र कर रहे थे वो आपकी, सो स्वीट। रश्क से सोचती वो कमरे से निकली। चूंकि नाश्ता सुबह सोहा ने हॉस्पिटल कैंटीन से किया था, तो अभी भूख महसूस हुई तो पिज्जा ऑर्डर कर दिया। 30 मिनट तक डिलीवरी बॉय आता, तभी वो यूं ही चक्कर काटे उमर का इंतजार करने लगी। पिज्जा भी आ गया। फिर जब उमर काफी देर कमरे से बाहर ना निकला, तो फिर से कमरे में गई तो इसे सोया देखकर सरता पर भड़क गई। समझता क्या है ये खुद को, मेरी कोई वैल्यू ही नहीं। मुझे मनाने के बजाय खुद थन्नी सुझा ली, और तो और सो भी गया। नॉन रोमांटिक। सुलग ही तो गई थी, वो तो उम्मीद कर रही थी उमर के साथ कुछ वक्त गुजारेगी, पर वो थका ही इतना था कि नहाकर मजीद नींद जकड़ गई। सोहा को इतना बुरा कभी नहीं लगा जितना इस वक्त इसको सोते देखकर। बाहर जाने के बजाय वो उसके पास ही आकर उसके तकिए पर सर रखे साथ लेटी और हाथ उसके जरा जरा नम बालों में फंसाया। वो सोते हुए बहुत पुरसुकून लग रहा था और फ्रेश भी। बिलाशुबा वो बहुत प्यारा था, क्लीन शेव, कुछ एक्स्ट्रा ग्लो लिए हुए थी। सर के बाल बहुत सिल्की और घने, और एक खास चीज जो सोहा को अट्रैक्ट की वो उमर की बहुत घनी लैशेस थी। उमर उठो ना। जब इसे देखकर दिल उसको मिस करने लगा तो उसका गाल थपकाने लगी। उमर कसमसाया और करवट मोड़े फिर सो गया। सोहा ने कुछ ना सोचा और उसकी कमर में ही मुक्का ठोक गई, और इससे पहले रूठ कर जाती वो मुक्के से कराह उठता इस फुदकती शेरनी की कलाई दबोचे उठ बैठा। तुमने फिर हाथ उठाया मुझ पर। एक तो सोकर जागा था, ऊपर से लग रहा था कमर तोड़ दी इस लड़की ने। नहीं मुक्का उठाया है, कैसे सो सकते हो तुम। प्राइवेसी को गेन किया जाता है, मुर्दों की तरह सो गए तुम आकर। मैं छोड़ दूंगी तुम्हें, ऐसा शरीफ और बेकार हस्बैंड मेरे किसी काम का नहीं। मुक्का मारने पर इसे कोई नदामत ना थी। उल्टा उमर उसके अगले जुमले सुने हैरत और बेयकीनी के समंदर में गोताजन हो गया। मैंने प्राइवेसी गेन की तो चीखें तुम्हारी ही मोहल्ले भर में टिंडोरा पीटेंगी। फिर ले लेना प्राइवेसी के मजे, इसलिए मुझसे पंगे मत लो सोहा। आते ही जो तुमने मेरा मूड खराब किया, इस बारे है कोई जवाब तुम्हारे पास। उमर तो बोलकर सोहा को भी चुप लगा गया, बल्कि कानों से धुएं उठ गए। सोहा को समझ न आई अब मुंह कहाँ छुपाए। बस दिल कर रहा था दीवार ही फट जाए और खुद को बीच में चुन दे। जुबान संभालो, छोटी सी बच्ची के साथ कैसी डबल मीनिंग बातें कर रहे हो, और हमें मिले दिन ही कितने हुए हैं। मत लगाओ उम्मीदें मुझसे जो टूटने पर हर्ट हो जाओ, क्योंकि बहुत से सक्रिय डीले हैं मेरे। वो गेट पर मैंने मजाक किया था, तुम्हें तंग करके मजा आता है, तुमने भी बदला ले लिया। मुझे मनाने के बजाय खुद गुब्बारे की तरह मुंह फुला लिया। ये भी नहीं देखा कर कि तुम्हारा गिफ्ट कैसा लगा मुझ पर। हर बात का जवाब दिए वो उमर को देखे बिना उठने लगी, पर कलाई अब तक उमर के हाथ की गिरफ्त में थी, तभी वो उसे वापस बिठा गया। वो ही बता रहा हूँ कि स्क्रू टाइट कर दूंगा 2 मिनट में। मुझे तंग मत करो। और ये कौन सा मजाक था। अगर तुमने अब मुझे चूजा कहा तो तुम अपने रास्ते मैं अपने। वैसे भी अकेला बहुत खुश था, फ्लर्ट से पेट बढ़ जाता था। कम से कम तुम्हारी तरह कोई डिग्रेड तो नहीं करती थी उमर फंदी को। सारी बातें एक तरफ, आग तो सुहा को उसके आखिरी जुमले ने लगाई। तभी वो जो उसके बालों पर लगा क्लिप छू रहा था, सोहा ने उसके हाथ को अपने बालों से झटक कर दूर किया। पहली बात, चूजा तुमने खुद को खुद माना। मैं बोली थी क्या जो आग लग रही तुम्हें। दूसरी बात, मजाक करने और नीचा दिखाने में बहुत फर्क होता है उमर। ये कहकर तुम मेरी इंसल्ट कर रहे हो। और तीसरी बात, जाओ करो फ्लर्ट। मैंने पैर पकड़े हैं क्या कि पति देव खुदारा मत जाइए, किसी और को छुआ आपने तो मेरे तन से रूह निकल जाएगी। आलापाई की अदाकारों को मात दी सोहा की अदाओं ने। जाओ पेट पढ़ लो जाकर, लेकिन फिर मेरी तरफ देखना भी मत। 5 खुली उंगलियां और हाथ ही दिखाई देगा, जिसे आसान जुबान में लानत कहते हैं। साथ जलन से भरी उसके मुंह के करीब आती फंकारी, जबकि उमर बहुत कोशिश के बावजूद भी गुस्सा जाग बनने से रोक न सका। वो तबकर बहुत ही प्यारी लग रही थी। लानत भेजोगी मुझ पर, अपने शौहर पर। सोहा को ध्यान न रहा कि कब वो उसकी कमर पर हाथ ले जाता, झटके से अपने करीब खींच गया। वो भी कोई फरार न कर सकती, बेहद नजदीक आ गई कि चेहरों में खतरनाक गुर्बत बनी। 2 रुपए के पापड़ पैक से निकला शौहर। ना चाहते हुए भी सोहा की आवाज कुछ गुर्बत और कुछ जलन से नम पड़ी। लेकिन देखो उसकी आंखों में ग्रे आंखें गाड़ कर रही थी। ऐसे करोगी, इतना लो बजट हूँ क्या तुम्हारे लिए। अना पर वार हुआ था इतने सस्ते होने पर। हाँ, 2 रुपए भी ज्यादा बता दिए। 1 रुपए की करारी पैक जो मिलता था ना, इसमें एंड पे जो मसाले की गुठली हुआ करती थी, तुम वो हो। रूठ कर बड़े दूर की सोचे वजाहत दी तो वो बेख्तियार हंस पड़ा, और इतने करीब था कि सोहा ने आंखें मीच कर उसके हंसते चेहरे से पनाह पाई, वरना कुछ हो जाता उससे। वो तो बहुत मजे की होती थी।
मुझे वो बनने पर कोई एतराज़ नहीं। प्लीज़ मुझे खा लो, मैं बहुत खट्टी, नमकीन और चटखारेदार हूँ। इस बार सुहा की मुस्कुराहट उसके गुलाबी होंठों पर बिखरी, लेकिन हनूज ग्रे आंखें रूठी रहीं। लेकिन फिर अजीब मानी हैसी खामोशी ने दोनों के दिल की रफ्तार बढ़ा दी। उमर ने उसके होंठों पर गहरी नजर रखते फिर सोहा की डरी आंखों में और तलब निगाह जमाई तो वो उसकी इजाजत का महफूम समझ लेती। फौरन घबराकर उसको परे झटक कर ना सिर्फ उठी बल्कि अपने बाल संवार कर खुद को रिलैक्स करने लगी, जबकि उमर ने भी बुरा ना मनाया और तकिए पर वापस सर गिराए लेट गया। सो जाओ, खुद के चेहरे की गुलाल छुपाती और बौखलाहट में जैसे उसे देखे बिना कमरे से भागी। उमर की नाराजगी अपने साथ ले गई, जबकि उमर ने भी वापस करवट बदलकर तकिए को सीने से चिमटा लिया और आंखें बंद कर ली। सोहा दरवाजे के बाहर आई तो दिल चाहा वापस चली जाए, लेकिन फिर अपनी ही सोच पर खुद को कोसा और लाउंज में आकर बैठी। लबों पर पुरसरूर मुस्कान सी थी, अलूही चमक थी आंखों में। उमर के लिए वो कुछ स्पेशल फील कर रही थी। क्या हो रहा है मुझे? वो चूजा जान को क्यों आ रहा है? उफ, उसकी वो मतलबी नज़र मेरा दिमाग खराब कर रही है। क्या उसके पास चली जाऊं और इजाज़त दे दूं? नो सोहा, एटीट्यूड में रहो। इस पर मन मिटने की ज़रूरत नहीं। ही इज़ सो रूड। इसे तरसना चाहिए मेरे लिए, तब सोचूंगी। दिल तो उम्र से जुड़े रिश्ते और कशिश में उलझा था, पर खुद को संभालना अच्छे से जानती थी। उसके पास ही लेट जाती, अब यहाँ अकेली मक्खियाँ मारूं क्या? उफ, ये अना कितना ख्वार करती है। कहीं दिल ना लग रहा था और जलन अलग के वो यकीनन फिर से हो गया होगा। बहुत रोका पर वापस उमर ने खींच ही लिया। कमरे में वापस झांकी तो वो सच में दोबारा सो चुका था। तभी तमाम सोचे झटक कर वो उसके साथ ही धीरे से लेटी और तब उसकी जान से निकली जब वो करवट बदले से तकिया समझकर बाजू लपेट गया। सुहा ने आहिस्ता आहिस्ता रुका सांस खारिज किया और अपने इतराफ लपेटे उमर के हाथ को नरमी से छुआ। इसे तो टच करने पर भी बहुत अपना सा फील होता है। हालांकि निकाह में तो ग्रेवल की भी थी और वो तो गंदा लगता था छूते हुए। बैड टच लगता था उसका, अच्छा लम्स भी। पर ये तो मेरा सच्ची वाला हस्बैंड है। मैं क्या करूं, मुझे इस पर बहुत प्यार आ रहा है और ये सो रहा है, इस पर रोना भी आ रहा है। सुहा ने अपने अरमानों पर आंसू बहाए और खुद भी सोने की कोशिश करने लगी। थकी थी तभी खुद भी जल्द सो गई। यहाँ उसकी आंखें बंद हुए कुछ लम्हे गुजरे जब उमर ने आंखें खोले, बहुत करीब दिखाई देते सुहा के उपसे चेहरे को देखा और बाजू और खींचा तो दोनों की नाक टकरा गई। सुहा कसमसाई, नींद कच्ची थी तभी आंखें खोली तो उमर ने बंद कर ली और वो इतने करीब खुद को महसूस किए घबराने के बजाय मुस्कुरा दी। उसकी नाक से नाक रगड़ी। वो उसकी इस हरकत पर बहुत मुश्किल से चेहरे के एक्सप्रेशन दबा सका। फिर उसकी गाल पर अपने मुलायम होंठों को जोड़ा और चेहरा पीछे करती आंखें वापस बंद कर गई। उमर ने आंखें खोली। क्या मदहोशी थी इस पर तारी हुई। सोहा भी किसी एहसास के तहत आंखें खुल गई तो उमर को बंद करने की मोहलत न मिली। दोनों की आंखें फिर आन मिली। वो मैं अकेली बोर हो रही थी, सोया भी नहीं जा रहा था, तभी आ गई। अपने यहाँ होने की वजाहत दिए वो अख्ताम तक मुकाबिल ठहरी आंखों से परेशान हुई। तुम्हारी आंखें बहुत खूबसूरत हैं सोहा, और खूबसूरत आंखें झूठ नहीं बोल सकती। यू फील फॉर मी, यू लाइक मी एंड यू वांट टू स्पेंड टाइम विद मी। उसकी आंखों के सारे राज जान गया। सोहा यूं थी जैसे काटो तो लहू न रहा। नो, आई डोंट लाइक यू, इट्स जस्ट पॉजिटिव वाइब कि मैं आ गई तुम्हारे पास। अभी भी इनकार किया क्योंकि बहुत पुरएतमाद थी। बट आई लाइक यू। उमर से ये जुमला सोहा ने उम्मीद नहीं किया था। लम्हा भर स्टक हो गई। वाइफ को तो बख्श दो, इससे भी फ्लर्ट कर रहे हो। अपने आप को संभाल कर वो फिर से जाने लगी और उमर ने लपेटा हुआ था कि वो हिल भी ना सकी। ये सच है, आई रियली लाइक यू सोहा। इस बार वो जज्बात के संग बोला। सोहा को लगा वो एक शिकंजे में फंस गई है जिससे भागना जरूरी था। इसने एक बाजू सर का तकिया बना रखी थी और दूसरी लपेट ली। नींद आ रही है मुझे। सोहा ने जल्दी से चेहरा आगे को सरका कर उसकी गर्दन की ओर छुपते हुए जान बचाई। ओके सो जाओ, लेकिन जब जागोगी तब भी ये सच्चाई ऐसी ही रहेगी कि अच्छी लगने लगी हो, बहुत ज्यादा, बहुत अचानक। उसको अपने सीने बसाए खुद भी कंफर्टेबल हुए लेटा, जबकि सोहा सहमी हुई सांस भी फूल सी नरमी सा ले रही थी और आंखें भी सख्ती से बंद कर ली। यहाँ सोने के लिए ही मरी जा रही थी मैं। क्यों अल्लाह जी, आपने मुझ गुमराह और बदतमीज सोहा की दुआ सुनी। इज एवरीथिंग फॉर मी नाउ। सोहा को इतना अच्छा लगा कि बस सोने के लिए आंखें बंद की और नींद टोकरा भरकर उतरने लगी। दोनों बहुत पुरसुकून होकर कुछ ही पल बाद गहरी नींद में उतर चुके थे। जारी है। कैसी लगी किस लिखने में मैं बहुत इमोशनल हुई, सच्ची आंसू बह रहे थे। इतनी तो आपकी राइटर नाजुक है सच्ची। पर यकीनन आज की किस्त आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगली किस्त पे स्पेशल है और फाइनल झटकों की बारी है। फिर आप खूबसूरत एंड देखकर कहानी को इख्तिताम की जानिब
جاتا دیکھیں گے۔ اس ناول کے ساتھ میں بہت دل سے اٹیچ رہی، ورنہ اکثر اختتام تک میں اپنے ہر ناول سے اکتا جاتی تھی، پر اس سے تو محبت ہی الگ ہے جو میں نے آپ کے دلوں میں بھی ڈال دی۔ جیسا لکھنا چاہتی تھی خوب ہو ویسا لکھا، اچھا لٹل بٹ بولڈ ضرور تھا پر کوئی خراب نہ ہوگا، یقین رکھیں۔ اسلام میں بھی بیوی اور شوہر کے رشتے کو ادب کے دائرے میں رکھ کے بہت تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ میں بہت کوشش کرتی سمیٹنے کی، پر پھر بھی اعتراض کرنے والوں کا کیا کریں۔ ہر چینل لازمی سبسکرائب کریں تاکہ ہر قسط ملے۔ میرا سبسکرائب پھنس گیا تھا۔